अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। पाकिस्तान जिंदाबाद यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपका होस्ट मलिक आसिफ रज़ा। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो बहुत ही अहम और ज़रूरी टॉपिक है। काफ़ी दिनों से कुछ दोस्त व्हाट्सएप पर मैसेजेस कर रहे हैं, मेल्स मौसूल हो रही हैं कि सब टू सब में हम सब्सक्राइबर बढ़ाते हैं, रात को सोते हैं और सुबह उठ के देखते हैं तो सब्सक्राइबर गायब हुए होते हैं। तो उसी सिलसिले में मैंने आज ये प्लान किया कि आज मैं एक ऐसी वीडियो बनाऊं जो नए जो यूट्यूबर हैं उनके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। और इसके कुछ रूल्स हैं सब्सक्राइब लेने के, सब्सक्राइब करने के और सब्सक्राइब को परमानेंट रखने के, जिस पे आप जब तक अमल दरामद नहीं करेंगे तब तक मामला अच्छे तरीके से नहीं चल सकेंगे। और जो लोग चैनल को मोनेटाइज करना चाह रहे हैं और वो ये चाहते हैं कि हम सब टू सब में अपने सब्सक्राइबर बढ़ा लें, वॉच टाइम बढ़ा लें, चैनल मोनेटाइज भी करवा के इससे इनकम हासिल कर लें, तो इस बारे में भी आज आपके साथ तफसीलन बात होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही दिया गया बेल बटन है जो उसे क्लिक कर लें ताकि हर आइंदा आने वाली वीडियो जो है मेरी आप तक बआसानी पहुंच सके। तो बात हम कर रहे थे YouTube के सब्सक्राइबर बढ़ाने की, तो मैं आप सब दोस्तों को ये पहले बता देना चाहता हूँ कि आप जब भी किसी के साथ सब्सक्राइब का ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो उसका जो सबसे पहला तरीका है, आपके पास जो लिंक मौसूल हो रहा है YouTube का, आपने उसे ओपन करना है और ओपन करने के बाद कम से कम 3 मिनट तक उसकी वीडियो को वॉच करना है। अगर वीडियो 3 मिनट से कम की है तो उसे मुकम्मल वॉच करें, अगर 3 मिनट से ऊपर की वीडियो है तो आप उसे मुकम्मल यानी कि 3 मिनट देखने के बाद सबसे पहले लाइक का बटन क्लिक करेंगे, फिर सब्सक्राइब करेंगे। उससे ये होगा कि एक तो जिस आदमी का चैनल आपके पास आया है, जिसको आपने सब्सक्राइब करना है, उसके वॉच टाइम में भी इजाफा होगा और दूसरा तो उसकी रेटिंग भी बढ़ेगी। और इसी तरीके से जो दूसरा सब्सक्राइबर है जिसने आपको लिंक सेंड किया है, आपने अपना लिंक भी उसी तरीके से सब्सक्राइब करवाना है। तो जो सब्सक्राइबर इस तरीके से आप ऐड करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, तो वो सब्सक्राइबर ना तो बैक होंगे और ना ही यूट्यूब उन्हें रिजेक्ट करेगा। दूसरा हम बात कर रहे थे चैनल की प्रमोशन का, मोनेटाइजेशन का, तो उसमें मैं आपको ये क्लियरली बता देना चाहता हूँ कि जब तक आप अपने चैनल पे वर्क ऐसा नहीं करेंगे, अपना वीडियोस ऐसी नहीं बनाएंगे, अपना यानी कि जो भी जिस प्रोसेस पे भी आप वीडियो बना रहे हैं उस टॉपिक पे आप वीडियोस डेली बेसिस पे अपलोड करेंगे और उसे यानी कि पब्लिक की जब तक पब्लिसिटी नहीं मिलेगी तब तक आपको यूट्यूब की तरफ से अच्छी अर्निंग नहीं हो सकती, अच्छा पैकेज आपको नहीं मिल सकता। मोनेटाइज हो जाता है, सब टू सब में आप सब्सक्राइबर मुकम्मल कर लेते हैं, जैसे तैसे आप 4000 घंटे का वॉच टाइम भी मुकम्मल कर लेते हैं, लेकिन मोनेटाइज होने के बाद जब आपके अकाउंट पे जिस टाइम एड्स चलना शुरू होती हैं तो उसके व्यूवर्स नहीं आते, और जाहिर सी बात है जब तक व्यूवर्स नहीं आएंगे, लोग एड्स को देखेंगे नहीं, तो आपकी इनकम में इजाफा नहीं हो सकता। जो रियल में आपका सब्सक्राइबर बढ़ाने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि आपने अपना YouTube चैनल बना लिया है, आप उस पर वीडियोज़ भी अपलोड कर रहे हैं, बजाय इसके कि आप व्हाट्सएप ग्रुप से वीडियो उठा के अपने चैनल पर अपलोड करें, बजाय इसके कि किसी दोस्त की भेजी हुई वीडियो को आप अपलोड करें, उससे बेहतर ये है कि आप किसी ना किसी टॉपिक पे अपने चैनल पे खुद अपनी वीडियो बना के अपलोड करें और डेली बेसिस पे ज़्यादा नहीं तो एक वीडियो तो आपकी अपनी ज़रूर अपलोड होनी चाहिए, जिसे लोग खुद ब खुद वॉच करें, देखें, उसे देख के पसंद करें, लाइक मिलें। और जाहिर सी बात है जब आप अपनी वीडियोस अच्छी बनाएंगे उस वक्त लोग आपके चैनल को भी पसंद करेंगे, आपको भी पसंद करेंगे, आपके चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे।
اور جس ٹائم آپ اس پروسیس سے گزرتے ہوئے اپنے چینل کو مونوٹائزیشن کی طرف لے کر جائیں گے تو یہ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جب آپ محنت کر کے اپنے چینل کو ہائی لائٹ کریں گے تو جس ٹائم آپ کا چینل مونوٹائز ہوگا تو اس ٹائم آپ کو انکم بھی آپ کی امیدوں سے بڑھ کے ملے گی. اور جس طریقے سے آج کل میں دیکھ رہا ہوں واٹس ایپ گروپس میں، فیس بک پہ، میسنجر پہ، میلز پہ لوگ ایک دوسرے سے یہی ریکویسٹ کر رہے ہیں آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ہم آپ کا کر دیتے ہیں، آپ 3 منٹ میری ویڈیو دیکھیں ہم آپ کی دیکھ لیتے ہیں. اس طریقے سے چینل تو مونیٹائز ہو جاتا ہے لیکن اس سے ارننگ نہیں ہوتی. جو شخص آپ کی ویڈیو آج مجبوری میں 3 منٹ دیکھ رہے ہیں اسے اس چیز سے کوئی مطلب نہیں ہے کہ آپ کا چینل مونیٹائز ہو گیا تو یہ آپ کی مسلسل ویڈیوز دیکھے گا. مسلسل ویڈیوز وہ ممبرز دیکھیں گے جو آپ کے ریئل فین ہوں گے، جو آپ کی ویڈیوز کو دیکھ کر آپ کے کمپٹیشن کو، آپ کے کارکردگی کو دیکھ کر جب ویڈیو بنائیں گے اس ٹائم یہ آپ کے جو ویورز ہیں وہ اس ٹائم بھی آپ کی ویڈیوز کو مکمل دیکھیں گے اور آپ کو اس طریقے سے اپنا چینل مونیٹائز کروانے میں آسانی بھی ہوگی اور کسی قسم کی مشکل بھی نہیں ہے اور آپ کا آنے والا جو وقت ہے وہ بہت اچھے کی طرف جائے گا. جس طریقے سے آپ لوگ آج کل یہ سسٹم چلا ہوا ہے کہ لوگ ادھر ادھر سے جناب سبسکرائب لے رہے ہیں، واچ ٹائم لے رہے ہیں، لوگوں سے ریکویسٹیں کر رہے ہیں کہ ہمارا چینل دیکھیں، مونیٹائز کروائیں، یہ کریں، واچ ٹائم مکمل کروائیں، تو ایسا میرے بھائی کوئی سسٹم نہیں ہے. آپ کا چینل مونیٹائز، آپ کی ایک ویڈیو 1 سال کے اندر وائرل ہو گئی تو آپ کے جو 4000 گھنٹے ہیں اس کا پتہ بھی نہیں لگنا. یہ کس طریقے سے پورے ہو گئے، کیسے ہو گئے. آپ صرف اپنا ایونٹ اچھا بنائیں، اچھا بنانے کے بعد آپ اسے اپلوڈ کریں، اس کی ٹیگ لائن ہے جو وہ تھم نیل اس کا اچھا لگائیں جسے لوگ زیادہ سے زیادہ دیکھنا پسند کریں تو میرا یہ دعویٰ ہے کہ آپ کو سبسکرائبر لینے کی ضرورت ہی نہیں. دوسرا کچھ لوگ یہ پوچھ رہے تھے کہ یہ جو سب ٹو سب کا سسٹم چلا ہوا ہے، لوگ ایک دوسرے کو وہ پیکج فراہم کر رہے ہیں مختلف طریقوں سے سبسکرائبر بڑھانے کے، تو اس پہ بھی میرا ابھی ایک سسٹم کے ساتھ رابطہ ہے. میں اس پہ بذات خود ورک کر رہا ہوں کہ یہ معاملات کیسے ہیں. وہ 1 سے 2 دن میں انشاءاللہ اس پہ مکمل وزٹ کر لوں گا اور اس کے دیکھ لیں گے، معلومات ہو جائے گی کہ اس سے سبسکرائبر بڑھانے سے اور کچھ کرنے سے کچھ معاملات تو یوٹیوب میں پیش نہیں آتے جس کی وجہ سے ہمارا چینل جو ہے مونیٹائز ہونے سے رک جائے. لیکن آپ سے یہی ریکویسٹ ہے، اگر آپ سب لوگ یہ چاہتے ہیں کہ سبسکرائبر بڑھیں، واچ ٹائم بڑھیں، تو ذرا سوچ سمجھ کے جو میں نے بات آپ کو بتائی ہے اس پہ عمل کرتے ہوئے آپ کام کریں، انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی. مزید معلوماتی ویڈیوز میں بہت جلد آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں. آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، پوسٹ کو لائک کریں اور شیئر کر کے بھی کریں تاکہ اس معلومات سے زیادہ لوگ مستفید ہو سکیں. مزید ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. پاکستان زندہ باد.